16 जुलाई 1945 का दिन इंसानियत को बर्बाद करने वाला एक अज़ियतनाक दिन था। ये वो दिन था जिसमें पहला एटम बम इंसानियत ख़त्म करने के लिए इस्तेमाल किया गया। इंसानी तारीख़ में पहली बार एक ऐसा हथियार इंसान के हाथ लग चुका था जो दुनिया को अलग तरह की तब्दीली की तरफ ले गया। एटम बम बनाने वाला साइंसदान जे रॉबर्ट ओपेनहाइमर बिल्कुल इसी चीज़ से लाइल्म था कि इनका बनाया गया हथियार सच में इतना ज़्यादा ख़तरनाक होगा भी या नहीं। जब उसने इसकी तबाही खुद अपनी आंखों से देख ली तो खुद इसकी मुखालिफत में चीख उठा। और इसी एटम बम की ईजाद ने ओपेनहाइमर की ज़िंदगी को अज़ाब बना दिया, जिसकी वजह से अमेरिका ने जंग अज़ीम दोम जैसा सख्त जंग जीत लिया। लेकिन ओपेनहाइमर ने अपनी ही बनाए गए एटम बम की मुखालिफत करते हुए अमेरिका ने उसको ज़लील कर दिया। और ये क्या वजह थी, आइए हम जानते हैं। 1904 में पैदा होने वाला एटमी साइंसदान ओपेनहाइमर ने अपनी ज़िंदगी में काबिलियत के बहुत कारनामे अंजाम दिए थे, लेकिन तारीख़ की औराक में इसको एटम बम का मुवज्जिद यानी फादर ऑफ एटम बम से याद किया जाता है। 18 साल की उम्र में केमियादान बनने के शौक़ ने हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में दाखिला लेने पर मजबूर कर दिया, लेकिन ज़्यादा बीमार होने की वजह से पूरा 1 साल क्लास न ले सके, जिस पर डिग्री का 1 साल मुकम्मल ज़ाया हो गया। लेकिन अपनी काबिलियत की बिना पर 4 साल की डिग्री सिर्फ 3 साल में मुकम्मल कर दिया। केमिस्ट्री के अलावा फिज़िक्स में भी इंतहाई काबिल थे, जिसमें पीएचडी करने के लिए जर्मनी चले गए और सिर्फ 23 साल की उम्र में पीएचडी मुकम्मल कर दिया। ज़िंदगी का ज़्यादा हिस्सा मुतालिक़ात और तजुर्बात पर गुजारते थे, लेकिन एटम बम बनाने का कोई इरादा ही नहीं था और न इस किस्म का कोई शौक़ रखता था। उसी ज़माने में हिटलर का राज पूरी यूरोप पर हुआ करता था और हिटलर ने जर्मन साइंसदानों को पूरी दुनिया का ख़तरनाक तरीन बम बनाने का जिम्मेदारी सौंपा था, जिस पर उस वक्त के साइंसदान आइंस्टाइन ने अमेरिकी सदर रूज़वेल्ट को ख़त लिख कर कह दिया कि अमेरिका को भी इस तरह का ख़तरनाक हथियार बनाना चाहिए ताकि हिटलर हम पर हावी न हो। आइंस्टाइन का ख़त पढ़कर अमेरिकी सदर ने भी हुक्म जारी कर दिया कि अमेरिकन मिलिट्री भी ख़तरनाक बम बनाने का तैयारी करे और उस मंसूबे को मैनहट्टन प्रोजेक्ट का नाम दिया गया। एटम बम शायद कभी बन ही न पाता अगर आइंस्टाइन अमेरिकी सदर को ख़त न लिखती। होना तो यही था कि इस ख़तरनाक मंसूबे के लिए ख़त तो आइंस्टाइन ने लिखी थी कि अमेरिका इस मंसूबे के लिए उसको मुंतखब करे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ क्योंकि वो जर्मनी से बिलोंग करता था और ख़ुद अमेरिकन फ़ौज को ये शक्ति की कहीं आइंस्टाइन तो उसके साथ चाल नहीं चल रहे हैं। इसी वजह से इस मंसूबे को अमेरिका ने अपने साइंसदान जे ओपेनहाइमर के हवाले कर दिया और ओपेनहाइमर भी आइंस्टाइन के इस बात का हामी था कि हाँ, अमेरिका को इस तरह का बम बनाना चाहिए। इस खुफिया मंसूबे के लिए न्यू मैक्सिको में एक पूरा शहर बनाया गया जिसको लॉस एलामोस कहा जाता था, जिस पर उस वक्त का सबसे ज़्यादा रकम यानी $2 अरब खर्चा कर दिया गया। अमेरिकी फ़ौज के लिए ये मंसूबा इंतहाई खुफिया और अहम था और इस मंसूबे पर टोटल 1,30,000 वर्कर काम कर रहे थे, जो बड़ी इंक्वायरी के बाद काम पे लग जाते ताकि मंसूबे के बारे में किसी को पता न हो, जिसमें साइंसदान, टेक्नीशियन और सारा स्टाफ शामिल था। और साथ में ये हिदायत जारी किए थे कि मंसूबे के बारे में अपने ज़ाती रिश्तेदारों को भी इल्म न हो, हत्ता कि यह कोई भी वर्कर एक दूसरे को अपने असल नाम से भी नहीं जानता था और सब के सब फेक नाम से याद किए जाते थे और असल नाम लीक होने पर वर्कर को सज़ा हो जाता। यह इनको ख़त गलत नामों से आते और वो ख़त पहले कॉल के बाद में अपने बंदे को पकड़ाते थे और इसी तरह से यहाँ से भेजने वाले ख़त भी पहले पढ़े जाते थे। हर तरफ सख्त सिक्योरिटी थी। ये सब इसी वजह से किया जा रहा था ताकि बम के मुतालिक कोई भी मालूमात लीक न हो जाए। ओपेनहाइमर मंसूबा मैनहट्टन प्रोजेक्ट से पहले
نیوکلیئر فیوژن پر تجربات کر چکی تھی، جس کو قدرتی طاقتور یورینیم کے بارے میں علم تھا، اور ساتھ میں پلوٹونیم پر بھی تجربات کر رہا تھا، اور امریکہ کو مین ہیٹن پروجیکٹ کی بہت جلدی تھی، اور یہ بھی خطرہ تھا کہ جرمنی کہیں ان سے بڑا بم بنانے میں کامیاب نہ ہو جائے، اور آخر کار 16 جولائی 1945 کو اوپن ہائیمر ایٹم بم بنانے میں کامیاب ہو گئے، جو امریکہ کے لیے ایک خوشی کا دن تھا، اور یہ دنیا کا پہلا ایٹم بم تھا، لیکن اس کو ابھی ٹیسٹ کرنے کا باری تھا۔ اوپن ہائیمر سمیت سارے سائنسدان اس ہتھیار سے خوف کھا رہے تھے، مگر امریکہ نے محض 1 مہینے کے بعد بغیر سوچے جنگ عظیم دوم کے دوران جاپان کے 2 شہروں ہیروشیما اور ناگاساکی پر لٹل بوائے نامی ایٹم بم کا استعمال کر دیا، جس کی وجہ سے 2 شہر مکمل تباہ ہو گئے اور 2.5 لاکھ انسانوں نے اپنی جان سے ہاتھ دھو لیا، اور محض 6 دنوں بعد جاپان نے امریکہ کے سامنے ہتھیار رکھ کر جنگ ہار دیا، اور یوں جنگ عظیم دوم امریکہ نے جیت لیا۔ ہونا تو یہی تھا کہ امریکہ کا جیت دیکھ کر اوپن ہائیمر خوش ہوتا اور جشن مناتا، لیکن اوپن ہائیمر نے اتنی بڑی جانی نقصان کو دیکھ کر محسوس کیا کہ اس نے ایک بہت بڑی غلطی کی، اور اس کے ہاتھ کا بنایا ہوا ہتھیار انسانیت نام کی چیز جڑ سے اکھاڑ دے گا، اس لیے وہ پچھتا رہا تھا، اور عین اسی وقت وہ اپنے عہدے سے دستبردار ہو گیا، اور آئندہ کسی بھی ایٹمی ہتھیاروں کے بنانے میں مداخلت سے گریز کی، لیکن امریکی سرکار ان کو شک کی نظر سے دیکھتی۔ 4 سال بعد سوویت یونین بھی ایٹمی بم بنانے میں کامیاب ہو گیا۔ تب اس کی بعد امریکی سرکار نے اوپن ہائیمر پر طرح طرح کے مقدمات درج کیے، اور ان کو سوویت یونین کا ایجنٹ قرار دیا گیا کہ اوپن ہائیمر نے سوویت یونین کے ساتھ ایٹمی تجربات لیک کر دی، لیکن سائنسدان اوپن ہائیمر نے سارے الزامات کو رد کر دی کہ وہ کسی بھی اس طرح کے ہتھیار بنانے میں مزید دلچسپی نہیں رکھتا، کیونکہ وہ خود ان کی تباہی دیکھ چکے تھے، اور وہ اندر ہی اندر سے ختم ہوتا جا رہا تھا، لیکن امریکی سرکار ان کی باتوں کا یقین نہیں کرتا۔ اوپن ہائیمر اپنی اس ایجاد پر بہت شرمندہ تھا، اور خود سے حساب مانگ رہا تھا کہ اس کے بنائے گئے ہتھیار سے لاکھوں جانوں کو نقصان ہوا، لیکن روزویلٹ کے بعد امریکہ کے نئے صدر جان کینیڈی نے سمجھ کر کہ اوپن ہائیمر امریکہ کا بہت بڑا اثاثہ ہے اور ان پر لگائے گئے سارے الزامات غلط ہے، تو اس نے یہ الزامات مسترد کر دی۔ اس نے امریکہ کا سب سے بڑا ایوارڈ دے دیا، لیکن وقت گزر چکا تھا، اور اوپن ہائیمر اپنے اندر ہی اندر سے ختم ہو چکا تھا، اور اسی سال فوت ہو گئے، جس کا جسم امریکہ کے اس بیچ کی ساحل بہا دیا گیا، جو اب اوپن ہائیمر نام کی بیچ سے پکارا جاتا ہے۔